बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक स्पेशल के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता हूं। नाजरीन, एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। शरीफ ख़ानदान पर बिजलियां गिर गई हैं। एवन फील्ड में शोक का समा है। और ख़बर यह है जो अब तक कन्फर्म हो चुकी है ख़ानदानी ज़राए से भी कि जुनेद सफदर, मरियम सफदर अवान के बेटे ने अपनी बीवी को डाइवोर्स कर दिया। बल्कि खबर तो असल में ये है कि उनकी बीवी ने उनसे खुला ले लिया है। और जैसा कि आप जानते हैं, खुला औरत उसी वक्त लेती है जब वो नक्को नक तंग आई हो। और किस बात में तंग आई है, ये सारी तफसीलात आज अपनी इसी ब्रेकिंग न्यूज़ के स्पेशल व्लॉग में आप तक रखनी है। लेकिन आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाकर दोस्तों तक वीडियो शेयर करें, लाइक करें और जुड़े रहें ओवरसीज़ टेलीविज़न के साथ। तो नाजरीन, सबसे बड़ी खबर, आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि आयशा सैफ, जो जुनेद सफदर की बीवी हैं, और सेनेटर सैफुर रहमान, साबका सेनेटर सैफुर रहमान, जो कि रेड को कतर के प्रिंस जासम के पार्टनर भी हैं, उनकी बेटी ने अपने खामद जुनेद सफदर मियाँ बीमार शरीफ के नवासे, कैप्टन सफदर के बेटे और बेगम मरियम सफदर अवान के बेटे से खुला ले लिया है। ये खुला क्यों लिया गया है, इसकी तफसीलात भी सामने आ गई हैं। लेकिन इसके साथ साथ जुनेद सफदर ने अपने वेरीफाइड इंस्टाग्राम अकाउंट पे जो पोस्ट लगाई है, उसके मुताबिक उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि इस मामले को प्राइवेट समझा जाए, प्राइवेसी रखी जाए। लेकिन मैं आज इस सारी प्राइवेसी की धज्जियां बखेर कर आपके सामने वो मामला रखूँगा कि जो आप सुनकर हैरान रह जाएंगे कि ये लोग, इनकी वालदा, इनके चमचे, इनके करचे, इनके बर्तन, इनके पांडे जो है वो किस तरह से लोगों की प्राइवेट ज़िंदगी में दखल अंदाजी करते हैं और क्या क्या बातें करते रहे हैं। जब इमरान खान की रेहाम खान के साथ शादी हुई, उसके बाद डाइवोर्स हुई, और उसके बाद दोबारा जब बुशरा बीबी के साथ शादी हुई तो बुशरा बीबी को किन किन अलकाबात से नवाजा गया। ये जो मंसूर अली खां कहा करते हैं कि यूथ के, यानी लौंडे पाड़े पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, लेकिन इनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के गंदे और गलीज चमचे कड़छे नज़र नहीं आते, जो ऐसे मौके पर अपनी बकवास जारी करते हैं। हम तो फिर भी एक महज़्ज़ब ज़ुबान में आपको सारा वाक़या बयान करेंगे, लेकिन इनका जो है पर्दा ज़रूर चेक करेंगे कि ये माजी में क्या क्या करते रहे हैं। तो नाज़रीन, ये जो सबसे बड़ी खबर आपको मैंने अभी सुनाई है, इसका पस मंज़र ये है कि 23 अगस्त 2021 को लंदन में एक बड़ी शादी का एहतमाम हुआ। और वो शादी जो है वो मियाँ बीमार शरीफ के नवासे और कैप्टन सफदरवान के बेटे और मरियम सफदरवान के साहबजादे जुनेद सफदर की सेनेटर जो सैफुर रहमान है, जो बाकायदा तौर पर लाहौर में टेम्पल रोड पर सफिया क्लिनिक को ऐसी ऐसी दवाइयात फराहम करते थे जिनसे बच्चों के अबॉर्शन किए जाते थे। और वो शख्स जो है गंदा और गलीज शख्स, उसकी बेटी के साथ शादी हुई। शादी की कहानी भी सुनाऊंगा आपको आज अपने इसी व्लॉग में कि किस तरह से शादी हुई, क्या मामला था, शादी असल में किससे होनी थी, बड़ी बहन से होनी थी, छोटी बहन से हुई, और मामला क्या था। ये सारी कहानी सुनाते हुए आपको ये हकाइक बताऊंगा कि खुला कैसे हुआ, खुला की वजह क्या बनी, और आयशा सैफ ने जुनेद सफदर से खुला आखिर दिया ही क्यों। यह खबर मैं पहले भी अपने व्लॉग में दे चुका हूँ कि ख़ानदानी झगड़ा कई माह से चल रहा था। और 23 अगस्त 2021 को होने वाली शादी 2 साल 1 महीना 19 दिन चलने के बाद 12 सितंबर 2023 को आखिरकार खुला पर ख़त्म हुई, जिसको खुला यानी डाइवोर्स बाय द लेडी। और उस खातून ने डाइवोर्स ली है, इसने डाइवोर्स नहीं दी। क्यों ली है? क्योंकि नको नक तंग आ गई थी। हरीम शाह ने एक इंकशाफ किया था कि उसके पास ऐसी वीडियोस हैं, और वो वीडियोस हमारी इतला के मुताबिक मरियम सफदर रवान तक भी पहुंच गई थी। और आखिरकार मुकाफात अमल का शिकार होकर मरियम सफदर रवान के बेटे को खुला देना पड़ा। हुआ यूं था कि मरियम सफदर रवान का बेटा रंगे हाथों पकड़ा गया, और जुनेद सफदर, जिसके बारे में हमने शादी की पहली रात बताया था कि आयशा को पता चल गया था कि ये असल में किस किस्म का मर्द है, तो उसके बाद जब उसने इसकी तहकीकात जारी रखी, पीछा जारी रखा, नाका लगाए रखा,
تو حریم شاہ کی ویڈیو ہاتھ آ گئی جس میں جنید صفدر رنگے ہاتھوں پکڑا گیا، اور اس کے بعد یہ معاملہ چل پڑا، جھگڑا ہوتا رہا، کبھی فلیٹ تبدیل کیا گیا، کبھی باپ کے نانے کے گھر سے علیحدہ جا کر ایک جگہ پر فلیٹ لیا گیا، اور آخرکار انجام جو ہے وہی نکلا جو یہ لوگوں کے بارے میں باتیں بنایا کرتے تھے، یعنی جنید صفدر عوان کی بیوی عائشہ سیف نے خلا لے لیا، ڈائیورس لے لی۔ یہاں برطانیہ میں یہ قانون ہے کہ اگر عورت تنگ آ جائے، عورت نک و نک ہو جائے، عورت کو اس کا خاوند بے انتہا طرح سے جو ہے وہ تنگ کرے، تو وہ یہ رائٹ رکھتی ہے کہ وہ خلا لے لیتی ہے، اس کو بھی ڈائیورس ہی کہا جاتا ہے۔ لیکن سوشل میڈیا پر چلنے والی یہ خبریں کہ جنید صفدر نے طلاق دی درست نہیں ہے، بلکہ جنید صفدر سے طلاق لے لی گئی اس کے کرتوتوں کی وجہ سے، اس کی حرکتوں کی وجہ سے، اور میں تو یہ کہتا ہوں مکافات عمل کی وجہ سے۔ اب آئیے دوسرے پہلو کی جانب۔ جنید صفدر نے انسٹاگرام پر اپنے ویریفائڈ اکاؤنٹ میں یہ پوسٹ لگائی ہے کہ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، یہ میری پرائیویسی ہے، اور کسی کی پرائیویسی کو چھیڑنا نہیں چاہیے۔ جی ہاں، بالکل، آج آپ کو عقل آ گئی، عقل ٹکانے آ گئی کہ آج آپ کو پتہ چلا کہ پرائیویسی کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ یاد ہے آپ کے چمچوں کٹچوں نے یقیناً آپ کی ماں پر، آپ کی والدہ صاحبہ کی ماں پر ویڈیوز بنائیں، ننگی ویڈیوز ریلیز کی گئیں، کتاب لکھوائی گئی ریحام خان سے، اور ایسی ایسی گندی باتیں، زکا جو ایک وہ پروگرام کرتا ہے، ایک اس کا کیا نام ہے، زکا کر کے اس کو کہتے ہیں، اس کے پروگرام میں یہ ایسی ایسی گندی باتیں کہی گئیں، اندر کے دروازے کے پیچھے کے جو باتیں ہیں، وہ ایک میاں بیوی کے جو راز ہیں وہ ریحام خان سے کہلوائے گئے۔ اور پھر آپ نے لندن کے ایک بدنام زمانہ صحافی سے جو اپنے فراڈز میں مشہور و عام ہے، اس سے کتاب لکھوائی ریحام خان کی، جس کے اس کے بقول خود اس صحافی کے جس کا نام رشید بھی کہا جاتا ہے، اور وہ مبین اپنے آپ کو یعنی سچا رشید، یعنی آپ خود ہی سمجھ جائیں گے میں کس کی بات کر رہا ہوں۔ اس جھوٹے رشید نے ایک کتاب لکھی، 286 صفحے وہ کہتا ہے میں نے لکھے، اور ریحام خان نے گندگی اور غلاظت کے انبار لگا دیے۔ لیکن معاملہ کیا تھا؟ معاملہ یہ تھا کہ آپ سب اس کے پیچھے تھے، آپ نے وہ کتاب لکھوائی، عمران خان پر گندے غلیظ الزامات لگوائے۔ آج آپ کو یاد آ گیا کہ پرائیویسی ہوتی ہے، طلاق کے بعد، خلا کے بعد پرائیویسی ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد کیا کیا گیا؟ آپ کی جو ایک بڑی نامور جو ہے، اس کو میں اب کیا کہوں، ڈانس گرل کہوں یا فیشن گرل کہوں یا کیا کہوں، وہ بٹ کی بیٹی جو ہے ویوز والے کی، اس نے بھی جب بشرا بی بی کے ساتھ شادی ہوئی تو عدت پوری ہے، عدت پوری نہیں ہے، بچہ ہے، بچہ نہیں ہے، بچے چھوڑ دیے، بھاگ گئی، پتہ نہیں کس قسم کے گندے اور غلیظ الزامات جو ہیں عمران خان کی بیگم پر، خاتون اول پر لگائے۔ بشرا بی بی کو جادوگرنی، پنکی اور ٹونے والی، اور اس کے کمرے میں سوئیاں اور پتہ نہیں کیا کیا کہا گیا، سب کچھ الٹا پڑ گیا۔ میرا تو ایمان ہے، میں نے تو خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، مدینہ شریف میں لوگ آپ کو بد دعائیں دے رہے تھے، جولیاں پھیلا پھیلا کر آپ کا خاندان اسی طرح برباد ہو رہا ہے، میرا یہ ایمان ہے۔ اور آپ جس طریقے سے عمران خان ان کے خاندان پر، ان کی بیگم پر، با پردہ خاتون پر ان کے ڈانس ہوتے تھے، اور ریحام خان کے بارے میں بھی آپ نے کہا تھا کہ وہ ویدر گرل آ گئی اور اس کی شادی ہو گئی اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ تو اب یہ عائشہ سیف کا کیا معاملہ ہوا؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں ناظرین کہ کہانی شروع کہاں سے ہوئی تھی، یہ شادی شروع کہاں سے ہوئی تھی، اور آج اس کا انجام کہاں پر ہوا۔ ایک دن اصل میں جنید صفدر جو ہے وہ کیمبرج یونیورسٹی کے ایک کلب میں، کیمبرج کا علاقہ ہے لندن کا، جہاں ایک کلب میں ایک دن ایک سائڈ پر بیٹھا ہوا رو رہا تھا۔ تو اس لڑکی نے یعنی عائشہ صاحب نے اس کو پوچھا کیا معاملہ ہوا ہے؟ تو اس نے بتایا کہ تمہاری بڑی بہن جو ہے اس سے میں پیار کرتا ہوں، لیکن آج اس نے مجھے ٹھیک ٹھاک قسم کی چھترول کر دی ہے، اور اس معاملے میں رو رہا ہوں۔ تو عائشہ صاحب نے ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے اس کو جو ہے وہ یعنی پوچا پاچی کی اور اس کو دلاسا دیا۔ تو اس کے بعد یہ عائشہ کے ساتھ سیٹ ہو گیا۔ عائشہ کے ساتھ سیٹ ہونے کے بعد اس نے اس کو شادی کی پیشکش کر دی۔ اب سینیٹر سیف الرحمان تو بہت بڑا اپرچونسٹ ہے، اس نے فوری طور پر یہ معاملہ جو ہے سنبھال لیا، اور اپنی بیٹی میاں بیمار شریف کے چور خاندان میں، جس کو سارا ٹبر چور کہا جاتا ہے، اس میں دے دی۔ اور آخرکار کیا ہوا کہ منڈا تو پہلی رات ہی پتہ چل گیا کہ ناچا ہے، اور ناچ کے جو اس نے ایکشن کیے اور یہ سارا کچھ کیا۔ اور اس کے بعد جو ہے عائشہ جو ہے اس کی ٹو میں لگ گئی کہ اصل کہانی کیا ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ بڑی بہن سے چھتر کھا کے چھوٹی بہن کو پھنسانے والا
अब हरीम शाह के पीछे पड़ा हुआ है, और फिर ऐसी ऐसी वीडियोज आई कि जिसके नतीजे में खुला लेना पड़ा। तो ये है असल कहानी। अब ये दोबारा मैं आपको बताता चला जाऊं कि ये प्राइवेसी का मामला, भाई आपने तो 23 अगस्त 2021 को अपनी शादी को पाकिस्तान की सबसे बड़ी शादी बना दिया था। वहां पर आपने लोग जो आकर मजारा करना चाह रहे थे, इंजॉय करना चाह रहे थे आपकी शादी को, उनको आपने मारा पीटा भी था। जब आप पब्लिक फिगर हैं, आप अपनी शादी को एक तारीखी शादी बनाना चाहते हैं, पाकिस्तान की लूटी हुई दौलत से बड़े बड़े होटलों में आपने डांस किए, गाने गाए, गाने चाहिए, खुशी का मौका है, गाने चाहिए, तो आपको इसका नतीजा भी तो पता होना चाहिए। जब आप पब्लिक फिगर हैं तो शादी आपकी जो है वो पब्लिक की एक बड़ा तारीखी वाक़या है, तो तलाक और खुला भी एक तारीखी वाक़या है, इसमें किस बात की प्राइवेसी है। और फिर जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपने इमरान खान के ख़ानदान, इमरान खान की बीवी, इमरान खान के जो पूरी ख़ानदान बहनें हैं, उनको इतना कीचड़ उछाल रखा है, और आप अभी भी कहते हैं कि प्राइवेसी कोई चीज़ होती है, कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है। और वो आजकल कहाँ है आपका ख्वाजा डड्डू, उसको भी पूछा जाए कि कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है, लेकिन हया नाम की तो कोई चीज़ ही आपके अंदर नहीं है, शर्म नाम की तो चीज़ ही नहीं है। और आपके गंदे गलीज चमचे कड़छे डोंगे जब आप जो लोगों पर कीचड़ उछालते हैं, तो आज आपको प्राइवेसी याद आ गई है। और नाजरीन, ये खबर 100% कन्फर्म हो चुकी है, और ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। अब इसको प्राइवेसी का नाम दिया जा रहा है, लेकिन आने वाले दिनों में बड़े बड़े राज खुलेंगे, और मैं भी आपको बड़े बड़े राजों से आगाह करूंगा कि ये शादी कहाँ से चली, इसके मकासद क्या थे, और इस मकासद के कामयाब ना होने पर जुनैद सफदर ने अपनी बीवी के साथ क्या सलूक किया, कि आखिरकार उसने तंग आकर जुनैद सफदरवान, जो कि नानी वीडियो वाली का बेटा है, जो वीडियो बनाया करती थी, खुद ही उस एक वीडियो की जद में आकर उसको खुला देना पड़ा, और आयशा सैफ ने जुनैद सफदरवान से खुला ले लिया। ये है असल हकायक, और ये है असल कहानी। और आने वाले दिनों में मुकाफात अमल का एक और बड़ा मज़ारा सामने आने वाला है। मियाँ बीमार शरीफ सऊदी अरब पहुंच चुके हैं, और वहाँ से पाकिस्तान जाने की बजाय लंदन वापसी का प्लान तैयार किया जा रहा है। इसके बारे में भी मैं कल आपको एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ दूंगा कि किस दिन वापस लौटेंगे, और ये भी बताता चला जाऊँ कि उम्रा किया है लेकिन शाही प्रोटोकॉल नहीं मिला। ये बड़ी अहम बात है जो मैं आपको बता रहा हूँ कि शाही प्रोटोकॉल नहीं मिला, और ख़ास तौर पर मुकाफात अमल के तौर पर उनके नवासे को खुला देने पड़ा, और औरत ने, उसकी बीवी ने, यानी आयशा साहब ने उससे तलाक ले ली। पाकिस्तान जिंदाबाद।